और पुरफजल नाम में आप सब की सलामती हो। डॉक्टर फ्रांसिस गिल प्रोग्राम हेल्थ केयर में एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। इस स्टूडियो में आज हमारे साथ बहुत ही काबिल एहतराम मेहमान शख्सियत मौजूद हैं। हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर अमीन नज़ीर साहब मौजूद हैं। जी भाई साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं प्रिंस ऑफ पीस टीवी पर प्रोग्राम हेल्थ केयर में। नाज़रीन, प्रिंस ऑफ पीस टीवी का ये बहुत ही मुनफरद प्रोग्राम हेल्थ केयर, जिसमें हम अपने नाजरीन के साथ जिस्मानी और रूहानी शिफा की बातों को शेयर करते हैं खुदा के कलाम अक़दस में से। नाजरीन, इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम में आगे बढ़ें, आप भी हमारे साथ अपने सरों को झुकाएं। हम दुआ के साथ खुदा के पाक नाम से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। कद्दूस मेहरबान पाक खुदा, हम बड़ी आर्जी के साथ तेरी हजूरी में झुकते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं प्रिंस ऑफ पीस टीवी के लिए, सारी टीम के लिए, खिदमात के उस अच्छे बोझ और विजन के लिए जो तूने अपने बंदों को अता किया है, ताकि तेरे कलाम की अच्छी बातों को दूसरे लोगों तक शेयर कर सकें। और खुदाए कद्दूस, जितनी देर प्रोग्राम हेल्थ केयर में हम ठहरे, तेरा पाक रूह हमें गाइड करे। और खुदा को हमें जिस्मानी और रूहानी शिफा के बारे में गाइडलाइन फराहम करना, ताकि हम अपने नाजरीन के साथ तेरे कलाम की अच्छी बात को शेयर करें, ताकि वो भी इस कलाम के जरिया से बरकत को रिसीव करें। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे पाक नाम के वसीला से, आमीन। नाज़रीन, प्रोग्राम हेल्थ केयर में एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। प्रोग्राम हेल्थ केयर प्रिंस ऑफ पीस टीवी का ये मुनफरद प्रोग्राम है, जिसमें हम अपने नाजरीन के साथ जिस्मानी और रूहानी शिफा के बारे में बातें करते हैं। तो आज हम देखेंगे कि खुदा का कलाम इस सिलसिला में हमारी किस तरह से रहनुमाई करता है। और हम खुदा के खादम पादरी अमीन नज़ीर के साथ खुदा के कलाम अक़दस में से हम साल की किताब उसके चौथे बाब में से एक रेफरेंस को पढ़ेंगे, देखेंगे कि खुदा का कलाम इस सिलसिला में हमारी क्या रहनुमाई करता है। जी भाई साहब। जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं तमाम व्यूअर को जो देखते हैं, टीवी देखते हैं, उनके लिए सलाम पेश करता हूँ। और मुझे आज नहायत खुशी हुई है कि डॉक्टर साहब ने हमें यहाँ पर मदद किया है, ताकि हम उनके साथ मिलकर इस सेहत के बारे में, क्योंकि आजकल जो है बहुत सारे ऐसे हैं जो सेहत के सबब से लोग बीमारी में मुब्तला हैं। और डॉक्टर साहब ने ये बड़ा अच्छा कदम उठाया है, ताकि लोगों को सेहत के बारे में भी बहुत सारी बातें जो है वो बताई जाए, ताकि लोग इन बीमारियों से बच सके, अपने आप को महफूज कर सके। किसी ना जिस तरह पिछले दिनों में कोरोना की बीमारी से बचने के लिए बहुत सारी हुकूमत ने केयर करना शुरू की, बहुत सारे हुकूमत ने लोगों को आगाह किया, इस तरह करो, इस तरह करो। तो डॉक्टर साहब को भी खुदा ने ये ख़ास विज़न दिया है, ताकि लोगों की सेहत के बारे में कलाम मुक़द्दस में से जिस्मानी तौर पर जिस तरह भी लोगों तक सेहत के बारे में आवाज़ पहुंच सके, उस तरह को पहुंचा सके। तो मैं डॉक्टर साहब का इस नहायत में शुक्र हूँ कि जिन्होंने ये बड़ा ख़ास कदम उठाया। खुदा ने इनको अपने जलाल के लिए और इस सारे काम के लिए, इस सारे विजन के लिए खुदा इनको बरकत दे, ताकि ये बहुत सारे लोगों को इस सेहत के बारे में बता सके। तो आज हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से एक बड़ी ख़ास ऐत जो है हम उसको पढ़ते हैं, क्योंकि कलाम मुक़द्दस के अंदर अमसाल की किताब के अंदर एक बड़ी खूबसूरत ऐत लिखी है। उसके चौथे बाब की 20वीं ऐत लिखा है कि आए मेरे बेटे, मेरी बातों पर तवज्जो कर, मेरे कलाम पर कान लगा, इसको अपनी आंखों से ओझल ना होने दे, इसको अपने दिल में रख, क्योंकि जो इसको पा लेता है उनकी हयात और उनकी सारी जिस्म की सेहत है। कुरान के जिंदा मुक़द्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। तो डॉक्टर साहब, खुदा का कलाम जो है ये एक ऐसी मेडिसिन है कि हर बीमारी का इलाज इसके अंदर है। और सबसे बड़ी बीमारी जो है वो गुनाह है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे बड़ी बीमारी जो है वो गुनाह है, जिसका इलाज सिर्फ एक मेरे और आपके शाफी के पास है। क्योंकि जब इंसान की जिंदगी के अंदर गुनाह होता है तो वो मौत की हालत में होता है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। और तमाम तर बीमारियों का इलाज आप डॉक्टर अच्छे तरीके से जानते हैं कि डॉक्टर साहबान जो हैं वो बहुत सारी बीमारियों का इलाज करते हैं, लेकिन गुनाह की बीमारी जो है उसका इलाज सिर्फ मेरा और आपका शाफी करता है। तो बाइबल मुक़द्दस के अंदर उस हर बीमारी का इलाज उस शख्स के लिए है जो उसके सामने झुक जाता है, जो उस पर ईमान ले आता है।
اب حزقیہ کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ خدا نے اپنے بندہ کو ناتن کو بھیجا کہ تو اس کو بتا دے کہ اپنے گھر کا سارا بندوبست کر لے، کیونکہ وہ بیمار تھا اور خدا نے اسے پیغام بھیجا کہ تو مر جائے گا. لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے لکھا کہ دیوار کی طرف منہ کر کے زار زار رونا شروع کر دیا. اور جب اس نے زار زار رونا شروع کر دیا تو خدا نے اس کی آواز کو سن لیا. اور جس طرح ہم نے پڑھا کہ تیری ساری صحت جلد ٹھیک ہو جائے گی. اسی طرح جب خدا نے اس کی آواز کو، اس کے رونے کو سنا تو خدا نے اپنا ارادہ بدل دیا. تو خدا نے اس کی عمر بڑھا دی. تو خدا آج بھی وہی خدا ہے، کیونکہ وہ ازل سے ابد تک یکساں ہے. جو خدا حزقیہ کو عمر بخش سکتا ہے وہ آج ہمیں بیماریوں سے شفا بخش سکتا ہے. خواہ کہ ہم خدا کے کلام پر عمل کریں. تو جب ہم عمل کر کے ایمان لے آتے ہیں، سامری عورت کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے کہ اس نے اس کا اتنا ایمان تھا کہ صرف میں اس کا ایک پلڑا چھو لوں گی تو میں کیا کر لوں گی؟ شفا. لکھا کہ اس نے اپنا سارا مال جو تھا اپنی بیماری پر خرچ کر دیا، حتیٰ کہ اتنی بیمار تھی. لیکن شفا کہاں سے ملی؟ جب وہ شافی کے پاس چلی گئی، جب وہ شافی پر ایمان لائے. تو آج ہمیں بھی بیماری سے شفا پانے کے لیے شافی کے پاس جانے کی. اگر ہم گناہ کی بیماری میں ہیں تو اس کا تو علاج شافی ہے، کیونکہ اس نے ہمارا کفارہ دیا ہے. اور ہماری ہر ایک بیماری کے لیے اس نے کوڑے کھائے ہیں، کیونکہ لکھا کہ اب اس کے مار کھانے کے وسیلہ سے ہم شفا پاتے ہیں. تو اگر ہم شفا کی بات کریں تو شفا صرف ہمارے شافی کے پاس ہے. اور جب شافی ہماری زندگیوں کے اندر ہوگا تو یقیناً شفا بھی یقینی ہے، اور ہم جسمانی طور پر بھی شفا پائیں گے اور روحانی طور پر بھی. جی. تو میں پال صاحب دیکھتا ہوں کہ آج بہت ایسے لوگ ہیں جو ڈائبٹیز میں، شوگر کے اندر مبتلا ہیں. تو میں آج اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شوگر کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جس پر ہم قابو نہیں پا سکتے. جب آپ پراپر اس کی میڈیسن لیتے ہیں، اس کا پرہیز کرتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جب آپ صبح سویرے اٹھتے ہیں، جب آپ خدا کی حضوری میں آتے ہیں، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، خدا کے حضور سجدہ ریز ہوتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اور دعا کے بعد پھر آپ ہلکی ورزش کرتے ہیں، سیر کرتے ہیں، تو آپ یقیناً شوگر کو کنٹرول کر لیتے ہیں. اور یہ ایک ایسی بیماری ہے، تو جب آپ جتنا زیادہ پیدل چلیں گے، سیر کریں گے، یہ اتنی ہی آپ کے جسم میں کنٹرول اس کا ہوتا جائے گا اور آپ صحت یاب اس سے ہوتے جائیں گے. تو ایسی کوئی بیماری نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو، کیونکہ بائبل مقدس عظیم کتاب ہے، ہر شعبہ زندگی میں ہماری رہنمائی کرتی ہے. اور آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ بتایا ہے کہ کس طرح سے خدا نے مقدس حزقیہ نبی جو کہ بادشاہ بھی تھا، اس کو کس طرح سے شفا یابی عطا کی. ایک انجیر کے درخت سے خدا نے کہا کہ تو انجیر کی ایک ٹکیا بنا، اس کو گھوڑے کے اوپر لگا، تو وہ گھوڑا ٹھیک ہو گیا اور خدا کا بندہ شفا پا گیا. نہ صرف اس نے شفا پائی بلکہ اس کی 15 سال عمر بھی خدا نے بڑھا دی. یہ صرف اسی طرح سے اس وقت تک ممکن ہے جب ہم خدا کی حضوری میں آتے ہیں، پورے دل سے خدا کو قبول کر لیتے ہیں. تو ہم پروگرام ہیلتھ کیئر میں انہی باتوں پر غور کرتے ہیں کہ کس طرح سے ہم اپنے ناظرین کو بتا سکتے ہیں کہ ہم نے کس طرح سے جسمانی طور پر بھی شفا یابی حاصل کرنی ہے اور روحانی طور پر بھی. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو صرف اور صرف روحانی جسمانی شفا کے پیچھے بھاگتے ہیں. کبھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہماری روحیں اندر سے بیمار ہیں، ہمیں روحانی شفا کی بھی ضرورت ہے. تو آپ ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب، میں نے جیسے پہلے بتایا کہ سب سے بڑی بیماری جو ہے وہ گناہ ہے. جی ایسی ہے. تو جب انسان کی زندگی کے اندر گناہ ہوتا ہے تو وہ موت کی حالت میں ہوتا ہے. تو یہ شوگر کی بیماری جو ہے کوئی اتنی خاص بیماری نہیں ہے. جی آپ نے دیکھا، میں آپ سے تقریباً کافی سالوں سے آپ واقفیت ہے، اور 10-15 سال سے مجھے شوگر ہے. اور آپ نے میری صحت دیکھی ہے، ویسی کی ویسی ہے. بالکل آپ فٹ ہیں. اور سب سے پہلے جو ہے، جس طرح آپ نے بتایا ہے کہ جو شخص زیادہ سے زیادہ پیدل چل سکتا ہے، صبح واک کر سکتا ہے، اس کے لیے شوگر کے مریض کے لیے سب سے ضروری جو ہے وہ واک ہے. میڈیسن سے بڑھ کر بھی واک ہے. اگر انسان واک جتنی زیادہ کرے گا اتنی شوگر اس کی کنٹرول میں رہے گی. اور سب سے بڑھ کر دوسری بات جو ہے، شوگر کی میڈیسن جو ہے وہ شخص کو کھانی چاہیے جس کو شوگر ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ میڈیسن کھانے سے پریشان ہوتے ہیں، میڈیسن کھائیں گے یا انسولین لگائیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا.
मेरा एक दोस्त था डॉक्टर, उसने कहा कि जब हम कपास बोते हैं तो जब उसको बीमारी लग जाती है तो फिर उसको कंट्रोल करना मुश्किल होती है। तो जब बीमारी लगने से पहले अगर हम उसको मेडिसिन दे देते हैं, उसको स्प्रे कर देते हैं, तो फिर उसको बीमारी लगती नहीं। इसी तरह शुगर की जब बीमारी है आपको, तो आपको उसकी मेडिसिन खानी चाहिए, जब और वॉक करनी चाहिए, जब आप इन बातों पर अमल करेंगे, शुगर की मेडिसिन भी खाएंगे और वॉक भी करेंगे, तो यकीनन आप इस पर काबू पाएंगे। और खुदा भी चाहता है कि हम तंदुरुस्त रहें, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि ऐ प्यारे मैं चाहता हूँ कि तू तंदुरुस्त रहे। तो बारी साहब हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं प्रिंस ऑफ पीस टीवी को वक्त देने के लिए। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम हेल्थ केयर का वक्त खत्म हुआ चाहता है। हम फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम में नए गेस्ट के साथ। उस वक्त तक दीजिए हमें इजाजत। गॉड ब्लेस प्रिंस ऑफ पीस टीवी, गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू, गॉड ब्लेस पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। देखते रहिए प्रिंस ऑफ पीस टीवी।